अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। शायद आपको इस बात पर यकीन ना आए, लेकिन ये हकीकत है कि अब सरजमीन पाकिस्तान पर भी बाज़ ऐसे मिल्लत फरोश सामने आ रहे हैं जो खुल्लम खुल्ला इसराइल और उसकी मुस्लिम कुश पॉलिसियों की हिमायत करते हैं, बल्कि उनका ये इसरार भी है कि पाकिस्तान न सिर्फ इसराइल को तस्लीम करे बल्कि उसकी तरफ दोस्ती का हाथ भी बढ़ाए। जिनमें से एक शख्स के इफ्कार व नज़रियात और पुर इसरार सरगर्मियों के अलावा अहदीस में ऐसे लोगों से मुताल्लिका की गई पेशनगोइयों को हम आज की इस वीडियो का मौजू बनाएंगे। नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर स्प्रेड द इस्लाम को, जिसने इस शख्स जिसके मौलाना खलीलुर रहमान से डेविड आरियल बनने तक के सफर, इसराइल दोस्ती और इसके करतूतों के खिलाफ उम्मत के रद्द अमल को सामने लाने की कोशिश की है। लेकिन गुनाहों के इस दलदल का जायजा लेने से कबल हम हस्बे रिवायत दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो इसे सब्सक्राइब करके साथ मौजूद घंटी की अलामत को दबाकर हमारी हौसला अफजाई भी फरमा दें। नाज़रीन मोहतरम, मौलाना खलीलुर रहमान से डेविड आरियल बनने तक के जैसे दिलखराश वाक़यात का जिक्र अहदीस में कुछ इस तरह मिलता है। अबू अल जिल्द जीलान फरमाते हैं, आफत व बला मुसलमानों पर आकर रहेगी। हाल ये होगा कि लोग इनके पास चल फिर रहे होंगे, हत्ता कि एक मुसलमान शख्स इस फितने और बला की वजह से यहूदी या नसरानी हो जाएगा। किताबुल फित्न 47। एक दूसरी हदीस में हजरत नौमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के करीब कुछ ऐसे फितने रूनुमा होंगे जो तारीख रात के टुकड़ों की तरह होंगे। इन फितनों के ज़माने में आदमी सुबह को मोमिन होगा तो शाम को काफिर हो जाएगा, शाम को मोमिन होगा तो सुबह को काफिर हो जाएगा। हजरत हसन फरमाते हैं, मैंने इन लोगों को देखा है, जिस्मो जस्सा और ज़ाहिरी ढांचा तो है, फहमो दानिश नहीं है। ये दोज़ख के पतंगे और हिर्सो तमा की मक्खियां हैं। सुबह शाम 2-2 दरहम लेकर आते हैं और बकरी की कीमत के बकदर मामूली कीमत में अपना दीन और ईमान बेच डालते हैं। मसनद अहमद, मुस्तदरिक हाकिम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इस बात पर न सिर्फ उम्मत मुस्लिमा का इत्तिफाक है कि अहले यहूद इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन हैं, बल्कि खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी अहले ईमान को हिदायत की है कि यहूदो नसारा से दोस्ती की कोशिश मत करो, क्योंकि ये कभी तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। ये एक दूसरे के हमदर्द और मुआवन है। कुरान में अल्लाह ताला ने इसे यूं बयान फरमाया है, तुम पाओगे लोगों में सबसे ज्यादा सख्त अदावत में अहले ईमान से यहूद को और उनको जो मुशरिक हैं। सूरतुल माइदा आयत नंबर 82। और इसकी कई शहादतें भी मौजूद हैं। तारीख के हर मोड़ पर अहले बातिल ने मुसलमानों के खिलाफ एक दूसरे का साथ दिया, मगर इसके बावजूद खुद जमाअतुल मुस्लिमीन में ही कुछ ऐसी काली भेड़ें मिलती हैं जो न सिर्फ यहूदियों के बारे में हमदर्दी रखती हैं, बल्कि आज के इस अहदे फितन में वो पाकिस्तान इसराइल दोस्ती के लिए सरे आम आवाज भी उठा रही हैं। मोहतरम नाजरीन, दुनिया में इस वक्त 2 ही रियासतें अपना वजूद रखती हैं जो कि किसी मखसूस नजरिए की बुनियाद पर वजूद में आई, जिनमें एक इसराइल और दूसरा पाकिस्तान है, जिनकी बुनियादी फिक्र और नजरियात में शर्क व गुर्ब का तजाद पाया जाता है। और पाकिस्तान ही शायद वो वाहिद मुल्क है जिसके पासपोर्ट पर भी वाज़े अल्फाज में तहरीर मौजूद है कि ये पासपोर्ट सिवाय इसराइल के हर मुल्क के लिए कारआमद है। साहिबाने खबर बेहतर जानते हैं कि इस वक्त यहूदी मकासिद के सामने सबसे बड़ी दीवार भी यही मुमलिकत खुदादाद है, जिससे ताल्लुक इस्तेवार करने के लिए अहले यहूद अपनी हर चाल आजमा चुके हैं। और अब उन्होंने खुद मुसलमानों में से ही ऐसे अफराद को खरीदना शुरू कर दिया है जो दज्जाल के इन चेलों की राहें हमवार कर सकें। और उन्हीं में ये एक शख्स भी शामिल है जिसने न सिर्फ WSD के नाम से एक तंजीम बना रखी है जो कि वर्ल्ड स्टार ऑफ डेविड का मखफ़फ़ है, बल्कि इस तंजीम का नाम ही चीख चीख कर गवाही दे रहा है कि ये तीसरे हैकल सुलेमानी के मतवालों की एक अंजुमन है जिसके लिए वो काम कर रहे हैं।
اور ابھی چند ہی دن پہلے اس پاکستانی یہودی نما مسلمان نے نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے سامنے اپنا ایک احتجاجی کیمپ لگایا اور اپنے خیمے پر اسرائیل کا جھنڈا بناتے ہوئے اسرائیل اور پاکستان کے درمیان دوستی کی فضا قائم کرنے کے لیے رائے عامہ کو ہموار کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ اللہ چاہتا ہے کہ انسانوں کے درمیان محبت اور ہمدردی کا رشتہ قائم ہو، سو یہ اللہ کی رضا ہے کہ ہم پاکستانی نہ صرف یہودیوں کے بارے میں پائے جانے والے منفی جذبات کو اپنے دلوں سے باہر نکال کریں بلکہ اس کی طرف دوستی کا ہاتھ بھی بڑھائیں۔ مگر بھلا ہو اہل درد کا، جنہوں نے اس خیمے پر اسرائیلی پرچم کو دیکھا تو انہوں نے فوری طور پر مداخلت کرتے ہوئے اسے پھاڑ دیا، لیکن اس کی ویڈیو اور پیغام سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ محترم صاحبان درد، 6 کونوں والے ستارے کا یہ پرستار، جو کہ کچھ عرصے قبل تک ایک دینی شخصیت کے حوالے سے پہچانا جاتا تھا، کا دعویٰ ہے کہ اللہ نے ڈونلڈ ٹرمپ کو امریکہ اور باقی دنیا کو بچانے کے لیے چن لیا ہے، جبکہ اس کی البم کی تصاویر یہ گواہی دے رہی ہیں کہ اس کے نزدیک دنیا میں دوسری سب سے بڑی شخصیت اسرائیلی وزیر اعظم کی ہے، جس کے لباس پر وہ نقشہ موجود ہے جس کو ہم گریٹر اسرائیل کے نام سے جانتے ہیں۔ واضح رہے کہ اسرائیل کو تسلیم کرو اور پاکستان اسرائیل تعلقات قائم کرنے کے لیے برطانیہ میں پاکستان اسرائیل الائنس کے نام سے بھی ایک تنظیم قائم کی گئی ہے۔ اس تنظیم کا بانی پاکستانی نژاد برطانوی پولیس ملازم نور ڈہری کو سرغنہ مقرر کیا گیا ہے۔ اس الائنس کا بانی یہودی تنظیم کا کارکن اور ان کی سینٹرل کمیٹی کا ممبر بھی ہے۔ ڈیوڈ آریل اسی تنظیم کا اہم رکن ہے۔ ڈیوڈ آریل کا کہنا ہے کہ پاکستان میں 6 سے 7 ہزار یہودی بستے ہیں۔ ان کا حق ہے کہ وہ پاکستانی پاسپورٹ پر اپنے مرکز اسرائیل کا سفر کر سکیں، جس طرح ہندوؤں، عیسائی و دیگر مذاہب کے ماننے والے اپنے اپنے روحانی مراکز کا سفر کرتے ہیں۔ ڈیوڈ کے مطابق کرونا کا عذاب یہودیوں سے نفرت کا نتیجہ ہے۔ حیرت انگیز طور پر ڈیوڈ آریل کے خلاف حکومتی ادارے حرکت میں نہیں آئے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا اسی دور حکومت میں ایک پاکستانی یہودی کو تاریخ میں پہلی بار پاکستانی پاسپورٹ پر اسرائیل جانے کی اجازت بھی دی گئی تھی، اور یہ اسرائیل کے طیارے کی پاکستان میں آمد کی خبر کے صرف 3 ماہ بعد ہوا تھا۔ ناظرین مکرم، اگر ہم باب الفتن میں موجود اس حدیث کو دیکھیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کا مفہوم ہے کہ آخری زمانے میں امت مسلمہ میں کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے جو اپنے حالات کے ہاتھوں خود بخود صبح کو مومن ہوں گے تو شام کو کافر ہو جائیں گے، شام کو مومن ہوں گے تو صبح کو کافر ہو جائیں گے، اور یہودی یا نصرانی نواز بن جائیں گے، تو کیا یہ شخص بھی انہی بدقسمت لوگوں میں سے ہے جن کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1500 سال پہلے ہی بتا دیا تھا؟ ہمیں اپنی اور اپنے آنے والی نسلوں کے لیے مضبوط ایمان اور یقین بنانے کی ضرورت ہے۔ حرص و طمع کو ختم کر کے توکل علی اللہ اور رضا و رغبت اختیار کرنا چاہیے۔ آج کل سب سے بڑا فتنہ مال و دولت کا ہے۔ دجال کا بھی ہمارے خلاف سب سے بڑا ہتھیار یہی ہوگا، جس کے بابت حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں یہ باتیں اس لیے بتا رہا ہوں کہ تم ان کو سمجھو اور سمجھاؤ، ان کو یاد کرو اور ان پر عمل کرو، اور اپنے آنے والی نسلوں کو بتاؤ، اور ہر شخص ایک دوسرے سے یہ باتیں بیان کرتا رہے، کیونکہ اس کا فتنہ بہت سخت ہوگا۔ لہٰذا ان سب باتوں کی روشنی میں تم اس سے بچنے کا طریقہ اختیار کرو۔ الفتن، نعیم بن حماد۔ اگر ہم نے آج سے اپنے ایمان کی فکر نہ کی تو خود سوچ لیں جب دجال اعظم آئے گا تو ہمارا کیا حال ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں اس پرفتن دور میں ایمان پر قائم رکھے، آمین۔ نیز اس موقع پر امت مسلمہ اور خاص طور پر پاکستانی حکومت کی کیا ذمہ داریاں بنتی ہیں، اس بارے میں ہمیں آپ کی آراء کا انتظار رہے گا۔